अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं मोहम्मद उकाशा। कुछ दिन पहले लाहौर में एक रैली निकाली गई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के खिलाफ, जिसमें बाज़ उलमाए किराम ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में बतलाया तो उन्होंने बहुत सी गुस्ताखियाँ की हैं। जब मैंने वो इंटरव्यू किया उसके बाद मैंने लोगों के दलाइल देखे, लोगों के कमेंट्स देखे, तो मेरा ये दिल किया कि मैं इसके बारे में एक बार तहकीक करूं और उसके बाद एक अपनी वीडियो बनाऊं और उसके अंदर अपनी राय दूं कि मेरा इसके बारे में क्या ख्याल है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बतलाऊंगा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, जिनके खिलाफ आजकल गुस्ताखाना बातों के हवाले से महाज सरगर्म है, मुख्तलिफ मजहबी जमातें और उलमा एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं और उनके खिलाफ तौहीन रिसालत, तौहीन कुरान, तौहीन मजहब और तौहीन सहाबा के हवाले से इल्जामात लगाए जा रहे हैं और मुकदमात भी दर्ज करवाए जा रहे हैं। अब हम ये देखते हैं कि इस सारे मंजरनामे में क्या कुछ शामिल है और इस सब की क्या हकीकत है। ये तो हम सब जानते हैं, पाकिस्तान की 75 साल तारीख में ऐसी बेशुमार मिसालें भरी पड़ी हैं जब किसी भी गुस्ताखी या गद्दारी के इल्जामात लगाए गए हैं, किसी पर भी लगाए गए हैं, और ये सारा सिलसिला बहुत से मोतबर अफराद के साथ भी हो चुका है। अगर किसी से मजहबी इख्तिलाफ हो तो इसे गुस्ताखी के इल्जामात का सामना करना पड़ता है, और अगर सियासी इख्तिलाफ हो तो गद्दारी के लेबल से नवाज दिया जाता है। लेकिन इस सारे सिलसिले पर कुछ सवालात जो मैं पूछना चाहूंगा, जिनसे ये वाज़ेह हो सकेगा कि ये गुस्ताखी वाला मामला कितना सच्चा है और कितना ड्रामा है। सैकड़ों सालों से मुसलमान आपस में एक दूसरे पर गुस्ताखी के फतवे लगाते आए हैं, लेकिन आज तक गुस्ताखी की एक जामे मुख्तसर तारीफ क्यों ना पेश कर सके, जिससे पता चल सके कि असल गुस्ताखी क्या है, क्या नहीं है। कोई हद बंदी क्यों मुकर्रर नहीं कर दी जाती। और जब तक ऐसा नहीं होता, जिसका दिल करता है उठ के अपने मुखालिफ की किसी मामूली सी बात पर गुस्ताखी का इल्जाम लगा देता है, और जब बात अपने लोगों की हो फिर वैसे ही किसी बात को नजरअंदाज कर दिया जाता है। दुनिया में आने वाले हर पैगंबर के साथ उसकी कौम ने जो पहला एतराज किया बुनियादी, वो यही था कि हमारे बाप दादा पागल थे, उन्होंने क्या दाढ़ियां धूप में सफेद की थी, क्या उनको कुछ पता नहीं था। ये कल का छोकरा आकर हमें ये समझाने लगा दीन। क्या ये दोगलापन नहीं है? क्या गुस्ताखी का इल्जाम सिर्फ एक दुश्मनी का हरबा है? क्या गुस्ताखी वो नहीं होती जब कोई वाज़े तौर पर किसी शख्सियत का इनकार कर देता है, इसके बारे में गालम गलोच करता है, या इसे काफिर मुनाफिक करार देता है, या इस पर लानत करता है, या इसे जहन्नुम की टिकट देता है, या तौहीन आमेज तस्वीर बनाता है? ये सब तो गुस्ताखी के जुमरे में आता है। सब मुसलमान इस पर मुत्तफिक है। क्या इंजीनियर ने ऐसा कुछ कहा है? तो जवाब मिलता है नहीं, वो तो सबको मुसलमान मानता है, सारे सहाबा को जन्नती मानता है, किसी के बारे में गालम गलोच वाला रवैया इख्तियार नहीं करता, उल्टा असहाबे रसूल पर शबो शतम करने से मना करता है, उनकी मुखालफत करने से मना करता है। इनका मौक़िफ़ ये है कि अगर कुरान और हदीस में कोई बात मौजूद हो जिससे ये साबितन हो रहा हो कि इस मौका पर इस सहाबी से गलती सरजद हुई, तो इस गलती को बयान करना चाहिए। ये तौहीन नहीं है। तौहीन तब होती है अगर कोई खुद से इल्ज़ाम लगाए बगैर किसी हदीस के। अब उलमा से सवाल ये है कि अगर कुरान और हदीस की रोशनी में किसी सहाबी की गलती नजर आ रही हो और इसे बयान कर दिया जाए, वो भी बगैर बुरा भला कहे, गाली दिए, तो क्या ये भी गुस्ताखी के जुमरे में आएगा? अगर वाकई ही ये बात गुस्ताखी के जुमरे में आती है तो फिर इंजीनियर ने कोई नई बात तो नहीं की। ये सब बातें तो अहादीस की रोशनी में पहले भी बहुत से आइमा मुहद्दिसीन की कुतब में मौजूद हैं, जिनको हम मोतबर मानते हैं, जिनकी किताबें पढ़कर हम आलिम बनते हैं। तो क्या फिर इंसाफ पसंदी का तकाजा पूरा करते हुए ऐसे अब लोगों ने, जिन्होंने इंजीनियर वाली बातें की हैं, इंजीनियर के बारे में बातें की, उनकी मुखालफत की है, चाहे वो अपने ही क्यों ना हो, तो क्या इनकी मुसम्मत नहीं करनी चाहिए? इनकी किताबों का बाइकाट नहीं करना चाहिए? अक्सर लोग जो इंजीनियर को गुस्ताख कहने में पेश होते हैं, जब इनसे पूछा जाए कि आपने कोई उनका लेक्चर सुना है, तो जवाब मिलता है नहीं।
تو کیا یہ رویہ انصاف پر مبنی ہے کہ کسی شخص کو مکمل بات سنے بغیر اس کی صرف اپنے علماء کے کہنے پر الزام لگا دینا، جیسا کہ انجینئر پر لگائے جانے والے الزامات میں سے کسی ایک الزام جیسے قادیانی ہونا؟ جب میں نے قادیانیوں کو کافر ڈکلیئر کر دیا، اب پیچھے کیا نرم گوشت رہ گیا؟ یہ ان کے ایجنٹ ہونا ہے، جبکہ دیکھا جائے تو نہ صرف وہ اپنی کئی ویڈیوز میں قادیانیوں کو واضح کافر کہہ چکے ہیں، بلکہ قادیانیوں کے عقائد کا علمی رد کرتے بھی نظر آتے ہیں، جبکہ ہمارے علماء شاید اس معاملے میں صرف الزام تراشیوں اور گالیوں کو ہی دین کی خدمت سمجھتے ہیں۔ انجینئر پر لگایا جانے والا ایک اور الزام رافضی یا شیعہ کا ایجنٹ ہونا ہے، جبکہ اس کی بھی حقیقت دیکھی جائے تو انجینئر صاحب اپنی کئی ویڈیوز میں شیعہ کے غلط عقائد کا نہ صرف رد کرتے نظر آتے ہیں بلکہ دلائل سے سچائی کا پرچار کرتے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ جب تک آپ خود اس شخص کی بات نہیں سن لیتے، آپ فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ بغیر پوری بات سنے فیصلہ کرنا تو ویسے بھی حقیقت پسندی اور اسلام کے بھی خلاف ہے۔ اب اگر انجینئر سے گستاخی ہونا مان بھی لیا جائے تو سوال یہ ہے کہ دیوبند اور اہل حدیث مکتبہ فکر کے نزدیک بیشتر بریلوی مشرکانہ عقائد کے حامل ہیں، اور شرک، توہین رسالت اور صحابہ سے بڑا گناہ ہے، تو کیا ایک چھوٹے مجرم کو پکڑنے کے لیے بڑے مجرم سے اتحاد کر لینا درست ہے؟ اسی طرح بریلوی مکتبہ فکر کے نزدیک اہل حدیث اور دیوبندی گستاخ رسول گردانے جاتے ہیں، تو کیا ایک گستاخ رسول کو پکڑنے کے لیے دوسرے گستاخ رسول کے ساتھ چلنا درست ہے؟ کیا کبھی اہل حدیث علماء جن کے نزدیک داتا دربار لاہور اور بے شمار دوسرے دربار جہاں شرکیہ کام ہو رہے ہیں، ان کے باہر کوئی احتجاج کیا ہے، کوئی مقدمہ درج کروایا ہو؟ اگر شرک جو سب سے بڑا گناہ ہے اس کے معاملے میں بات بغیر احتجاج کے صرف دلائل سے بات کرنے تک ہی ٹھیک ہے، تو پھر گستاخی کے معاملے میں اتنی اچھل کود کس لیے، وہ بھی صرف ایک شخص کے خلاف، جبکہ اس نے صریح گستاخی بھی نہیں کی؟ اور جیسی گستاخی اس سے ثابت کی جا رہی ہو ویسی باتیں اور بھی لوگوں نے کی ہو جن کے بارے میں کوئی رد عمل نہ دیا گیا ہو۔ معاشرے میں بے شمار برائیوں کے اڈے سریعام چل رہے ہیں جن پہ سب کا اتفاق ہے کہ یہ برائی ہے، اور اس سب کے خلاف احتجاج اور مقدمات تو دور کی بات ہے، ان کے بارے میں بات بھی نہیں کی جاتی۔ کیا علماء کا معاشرے میں پائی جانے والی سری برائیوں کے بارے میں اتنا شدید رد عمل آنا نہیں بنتا؟ علماء کو تو کام ہی اچھائی کو پھیلانا اور برائی سے روکنا ہے، تو کیا وہ برائی صرف انجینئر ہی کی شکل میں بچی ہے؟ باقی معاشرے میں جو ہوتا ہے ہوتا رہے۔ باقی حقیقت یہ ہے کہ علماء کو دین پھیلانے کا، دین کا دائرہ وسیع فریضہ دیا گیا ہے، لیکن کیا ایسا ہو رہا ہے؟ کتنے لوگوں کو ہم گستاخ، کافر، منافق قرار دے کے دین کے دائرے سے نکال دیتے ہیں، اور کتنے لوگ ہماری اس روز روز کی اختلافی رائے کی باتوں پہ اتنا شدید رد عمل دیکھ کر علماء سے متنفر ہوتے ہوتے دین سے ہی دور ہو جاتے ہیں۔ اختتام پہ میں پھر دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ گستاخی کی ایک جامع اور متفق تعریف کیوں نہیں کر دی جاتی، اور پھر ایک ہی دفعہ اس تعریف کی روح سے جو گستاخ بن رہا ہے اسے گستاخ قرار دے کر ان کا سب کا بائیکاٹ کر کے معاملہ ختم کیوں نہیں کر دیا جاتا؟ یہ روز روز سارا وقت کسی پہ لگانے کا کیا مقصد ہے؟ دین کے باقی امور کی ترویج اور باقی برائیوں کی مذمت اسی شد و مت سے کب کی جائے گی؟ اور اگر ایسا نہیں کیا جاتا تو انصاف پسندی سے ایک تعریف بنا کے اسے سب پہ لاگو کرنے کی بجائے صرف ایک شخص کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑنے سے سوالات تو اٹھیں گے کہ گستاخی والا تو شاید فقط چورن ہے، بچوں گل کوئی ہو رے، کہیں ایسا تو نہیں مڑوڑ کسی اور چیز کا اٹھ رہا ہے، اور اس غصے کو نکالنے کا بہانہ یہ گستاخی کے الزامات ہو؟ ہم کب
इन इल्जामात और तंग नजरी और शिद्दत पसंदी के रवैयों से बाहर निकलेंगे। आपस में लड़ने के लिए हम शेर हैं और हमारे इल्म का ये हाल है कि किसी कादियानी, मुल्हद या गैर मुस्लिम के सवाल का दलील से जवाब तक नहीं दे सकते। क्या हम सिर्फ गाली गलौच करके आपस में लड़ मर के ही दीन की खिदमत करेंगे, या अपने इल्म को बढ़ाते हुए इस तंग नजरी की सतह से ऊपर उठ के खुले दिलो दिमाग से सोचते हुए मजहब पर उठाए जाने वाले एतराजात का भी कोई मुदल्लल जवाब देंगे? हम कब लोगों को आपसे इख्तलाफात की नजर करने से मना करते हुए दीन की असल तालीम और साथ साथ दुनिया के उन अलूम की तरफ राग़ब करेंगे जिनको हासिल करते हुए कुफ्फार हम पर गलबा पा चुके हैं और हम किसी पस्ती में गिरे हुए हैं?